बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। आज नाज़रीन बहुत सी ख़बरें हैं, सियासी भी हैं, समाजी भी हैं, तो उनको तज्ज़िया भी करेंगे और ख़बरें भी आप तक पहुंचाएंगे। सियासी माहौल जो है वो गर्म से गर्म हो रहा है, जबकि आपके सामने सैलाबी बहरान जो है वो भी किसी से कम नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अपना दौरा मुकम्मल करके चले गए वापस, लेकिन वो दुनिया को मुतवज्जो कर गए कि पाकिस्तान में जितना मौसमी नुकसान हुआ है इतना मैंने ज़िंदगी में कहीं नहीं देखा। ये एक आलमी बहरान है, इसलिए आलमी इमदाद भी इसकी होनी चाहिए। पाकिस्तान के साथ तावन करना चाहिए दुनिया को। यह अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल कह गए। हमारी हुकूमत तो कह ही रही है, इमदाद के लिए अपील कर ही रही है, लेकिन मामला तो यही है। और जहाँ 60% रकबा जो है मुल्क का वो सैलाब ज़दा हो, और जहाँ नुकसान का जो है अंदाज़ा अभी तक लगाया ना जा सकता हो, जहाँ घर जो है बह गए हों, जहाँ खेत खलियान ख़त्म हो गए हों, वहाँ तो ज़ाहिर है बरसों पे ये बात चलेगी, महीनों में नहीं। लेकिन सियासी जो है माहौल वो अपनी जगह गर्म है, और वो यही चाहते हैं कि इलेक्शन खेला जाए और जल्द अज जल्द जो है इक़्तिदार में आया जाए। या मौजूदा हुकूमत ये समझे कि नहीं, हमारा इक़्तिदार जो है उसको तवील होना चाहिए, तूल देना चाहिए, ताकि हम मामलात को सीधा कर लें। मामला दोनों सही नहीं। मामला तो हकीकत तो यही है कि जब तक मुआशी और समाजी मामलात बेहतर ना हो, जब तक हालात जो हैं इलेक्शन के लिए साजगार नहीं होते। अब ये आसमानी आफत जो आई और ये जो सैलाब आया, इसमें हालात जितने बिगड़े हैं, तो यकीनी बात है कि पाकिस्तानी कौम की एक बड़ी तादाद जो है वो मुतासरीन में शामिल है, लिहाजा इलेक्शन के हालात साजगार नहीं। लेकिन अंदर से ख़बर ये एक मिली कि जनाब नहीं, इलेक्शन की तैयारी है, आप फ़िक्र ना करें, इलेक्शन जो है 2023 में होंगे। वफाकी वज़रा ये कह रहे हैं 2023 से पहले तो कान खोल के सुन लें, इमरान खान के इलेक्शन नहीं होंगे। लेकिन इमरान खान का हर जलसे में यही दावा था कि जब तक ये इलेक्शन का अनाउंसमेंट नहीं करेंगे, हुकूमत से किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं की जाएगी। इनका आखिरी जलसा जो था, जो हकीकी आज़ादी के हवाले से जो था, और जो गुजरांवाला का जलसा था, वो बहुत बड़ा जलसा था, अच्छा जलसा था। और उन्होंने, इमरान खान ने, ये एक हकीकत है कि आप जितना मर्ज़ी इमरान खान से इख्तिलाफ़ करें या इत्तेफाक करें, जो हकीकत है वो हकीकत है कि गुजरांवाला का जलसा जो था उसमें तादाद के लिहाज से भी अच्छा था और बहुत बड़ा जलसा था, और जिस तरह वो करते आ रहे थे जलसे, उसी तरह का एक जलसा था। तो इन अगर सीरीज़ को देखा जाए तो सिर्फ फवाद चौधरी का जलसा जो है वो जेलम वाला, वो नाकाम रहा, और उसमें उनको सुबकी हुई, और वहाँ उन्होंने, इमरान खान साहब ने लंबा चौड़ा को खिताब भी नहीं किया। लेकिन ये जो आखिरी जलसा था गुजरांवाला वाला, इस पर बड़ी तवज्जो थी लोगों की, ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों की, कि यहाँ कप्तान कोई नया शेड्यूल देंगे आइंदा के लिए, क्योंकि इस सीरीज़ का ये आखिरी जलसा था। वहाँ उनको थोड़ी सी मायूसी हुई कि कप्तान कोई नई बात नहीं कर सके, तमाम पुरानी बातें दोहरा के, यानी वो मैंने कहा एक जगह के ऊंची दुकान पे फीका पकवान उन्होंने बेचा, तो वो मज़ा नहीं आया, मज़ा किरकिरा हो गया उस बड़े जलसे का। पहलवानों का शहर था, लिहाजा थोड़ा सा वो लोग नाराज़ भी हुए, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है, इसलिए कि जो फ़ैन क्लब है इमरान खान की, वो अपनी जगह कायम दायम है, और इमरान खान जो है जिस मूड में है उनका मूड भी उसी तरह कायम है। लेकिन इसके पीछे क्या है, ये ऐसा क्यों नहीं हुआ? यानी गुजरांवाला में उन्हें बहुत से ऐलानात करने थे, नया शेड्यूल देना था, वो क्यों नहीं हुआ? ज़रा ये कहते हैं मेरे कि उनको ये पैगाम दिया गया वहाँ से, इस्लामाबाद से चलते हुए, ख़ास तौर पे चकलाला एयरपोर्ट पर रोक के पैगाम दिया गया कि अगर आपने माजी की तरह कोई ललकारा मारा गुजरांवाला में, तो फिर भूल जाए इलेक्शन। पिछला भी हुकूमत ने अंदाज़ा लगा लिया, लेकिन आपने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया तो हुकूमत भी डट गई। कि हुकूमत ने कहा कि अच्छा, फिर हम आपसे ब्लैकमेल नहीं होंगे, हम आपके दबाव में नहीं आएंगे, हम दुनिया को ये नहीं बताएंगे कि हम दबाव में इलेक्शन करा रहे हैं, हम अपने उसूलों के मुताबिक, अपने हालात के मुताबिक कराएंगे, इसलिए कि हुकूमत हमारी है। अब इस वक्त जो था उनके कान में ही फूंक मारी गई, और ये काम आ गई फूंक। अच्छा, मैं किसी गलतफहमी में नहीं हूँ, लोग बहुत सी गलतफहमी में, हमारे दोस्त जो है वो अंदाज़े लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं जी अक्टूबर में जो है निगरान हुकूमत आ जाएगी और जनवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि जनवरी में 2023 तो आ जाएगा, तो हुकूमत की भी बात सच्ची हो जाएगी, 2023 में इलेक्शन। लेकिन जो मौजूदा मुल्क की सूरत हाल है, उसमें तो हालात ऐसे नहीं है कि आप फौरी तौर पर यानी 3 माह के अंदर अंदर जो है जनवरी में इलेक्शन करा देंगे, वो मामलात मुझे लगते नहीं। लिहाजा ये मज़ीद आगे जाएंगे, चाहे मुल्की हालात को आप देख लें, चाहे मुआशी हालात को देख लें, चाहे आप जो समाजी मामलात हैं उसको देख लें। आप ये देखें, महंगाई, बेरोज़गारी कितनी ज़्यादा थी पहले भी,
اور مہنگائی بے روزگاری میں کمی نہیں کی جا سکی، اور IMF کا فنڈ ملے نہ ملے، وہ جو ہے امداد ملے نہ ملے، جتنی بھی ہے وہ پوری تو نہیں ہوگی، نقصانات پاکستان کے بہت زیادہ ہیں، اور مہنگائی جو ہے ابھی مزید بڑھے گی، اور کیا حالات ہیں کہ ابھی دیکھیں بخار، زکام، پیٹ درد، کھانسی، مرگی کی جو ضروری ادویات ہے وہ تک مہنگی ہوگی، بلکہ بازار سے ناپید ہیں، اور یہ موسمی حالات میں اب ڈینگی کا بخار جو وہ بھی سر اٹھا رہا ہے، تو یہ بھی تو ایک عوامی بحران پیدا کرے گا نا، اس میں کون سا کوئی حکومتی بحران ہوگا، عام آدمی اس میں متاثر ہوگا۔ تو جب یہ ساری چیزیں یعنی سیلاب کے بعد بھی مزید بیماریاں بھی پھیلتی ہیں علاقے میں، یعنی پیٹ درد کی یا اور دوسرے معاملات جو ہیں، تو پھر ان کے بھی معاملات جو ہیں وہ بھی حکومت کو بھی دیکھنے پڑیں گے، اور ہمیں اور آپ کو بھی دیکھنے پڑیں گے۔ تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ صرف سیاست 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 سیاست؟ صرف سیاست نہیں ہو سکتی، ریاست ہے تو سیاست ہوگی، پہلے ریاست کے عوام اور پھر سیاست، اگر ان کو نہیں سمجھا جائے گا تو پھر معاملات کبھی بھی درست نہیں ہو سکتے۔ جو موجودہ حالات ہو اسی بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو الیکشن اور جمہوریت اس کو ہونا چاہیے، اس کو قائم رہنا چاہیے، اس کو ہر حال میں آگے چلنا چاہیے، تاکہ آمریت کے دروازے روکے جا سکیں، بند کیے جا سکیں، اور نظریہ ضرورت کا خیال نہیں رکھا جائے بلکہ حالات کا خیال رکھا جائے، قوم کا خیال رکھا جائے، عوام کا خیال رکھا جائے۔ لیکن آپ دیکھیں ہم کتنے عجیب و غریب لوگ ہیں۔ کل بابا قوم کی یوم وفات تھی، پورے ملک میں تقریبات بھی ہوئی ہیں وہ، لیکن آپ اگر غور کریں تو ماضی میں نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں ہی یہ جو خاص تعطیل تھی اس دن کی وہ ختم کر دی گئی تھی۔ لیکن آج ہم لوگ کیسے ہیں کہ آج شہباز شریف کے ہی دور میں ہم ملکہ الزبتھ کا سوگ منا رہے ہیں، آج ہم قومی سوگ منا رہے ہیں ملکہ الزبتھ کا، کیونکہ وہ ہم پہ حکمران رہے ہیں، ہم کبھی ان کے غلام رہے ہیں، تو ہم یہ ثابت کر رہے ہیں کہ شاید ہم اب بھی ان کے غلام ہیں۔ اچھا، ایک نقطہ تو ہے کہ دولت مشترکہ کا رکن ہے پاکستان بھی، اور وہ دولت مشترکہ کی وہ سربراہ تھی یا کوئین جو تھی ان کی تو ملکہ تھیں، تو ظاہر ہے اس حوالے سے تو ہمارا بنتا ہے کہ ہم سوگ کریں۔ لیکن جس انداز میں یہ آج منایا جا رہا ہے، یہ کہا گیا حکومت کی سطح پر، تو اس کو بڑا لوگوں نے ریئیکٹ کیا، تنقید کا نشانہ بنایا کہ بابا قوم کا یوم وفات ہم اس انداز میں نہیں منا رہے جس انداز میں کبھی ہم ماضی میں منایا کرتے تھے۔ تو افسوسناک بات ہے، ایک زندہ قوم، ایک آزاد مملکت کے اپنے قائد کو نذران عقیدت جس انداز میں پیش کرنا چاہیے، کم از کم اس کا دن تو اسی طرح منانا چاہیے، اور عام تعطیل ہو تاکہ نئی نسل کو ان کے جو فرمودات ہیں اس سے آگاہ بھی کیا جائے، ان کو بتایا بھی جائے۔ اب تو ساری تعطیل جو ہے کہ زیادہ ہو گئی، نواز شریف صاحب نے ختم کر دی، لیکن اپنے بڑوں کو کبھی فراموش نہیں، اپنے خاص طور پر اپنے محسنوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جاتا۔ اچھا، اب اس کے علاوہ جب موجودہ دنیا میں سیاست کی بات کریں تو اس وقت پنجاب کے یہ جو ہے نا تخت پنجاب وہ ایک بار پھر ہل رہا ہے، ڈلما ڈول ہے۔ کہتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کے خلاف جو ہے نا وہ PTI میں بھی بغاوت ہے، وہ بھی ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے، اور قاف لیگ کے جو ارکان تھے ان میں سے بھی 7 ارکان نے جا کے اپنی وفاداری کی یقین دہانی کرا دی ہے چودھری شجاعت صاحب کو۔ لہٰذا یہاں جو معاملات ہیں یہاں بھی بگڑنے والے، لیکن اس میں ایک اچھی خبر یہ ہے کہ نون لیگ نے فیصلہ کیا کہ اگر یہ حکومت جو ہے چلی جائے گی، جس طرح گورنر ہاؤس لاہور میں کچھ سرگرمیاں ہوئیں اور لوگ اندازے لگا رہے ہیں کہ یا گورنر صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ کو فوری طور پر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ دیں گے، یا پھر گورنر راج آ جائے گا، تو مسلم لیگی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اب قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ حمزہ شہباز کو دوبارہ نہیں لایا جائے گا، اس لیے کہ اس کے جو معاملات تھے وہ اپنی جگہ کہ وہ ایک زیرک بھی تھے، نوجوان بھی تھے اور وہ پرعزم بھی تھے، لیکن اس کے باوجود باپ وزیر اعظم اور بیٹا وزیر اعلیٰ کے حوالے سے بھی ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا، لہٰذا اب یہ اس تنقید سے بچنا چاہتے ہیں۔ تو اس بار اگر یہ تبدیلی آئی تو حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بنیں گے، بلکہ ان کی جگہ کسی اور کو لایا جائے گا۔ یہ تھی آج کی خبریں اور یہ تھی باتیں، لیکن بات سیدھی ہے کہ پرویز الہی کیا PTI کے ساتھ چلیں گے یا نہیں چلیں گے، کیونکہ پرویز الہی 2 دفعہ جو ہے عمران خان صاحب کے بیانیہ خاص طور پر نیوٹرل کے حوالے سے یا فوج کے حوالے سے جو ان کا بیانیہ تھا اس پر وہ بہت زیادہ تنقید کر چکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جو فوج پر بھی اعتراض کرتا ہے، جو فوج کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے، جو فوج کو کمزور کرنے کے لیے کچھ کوششیں کرتا ہے،
वो ना मुहिब वतन है, न दीन परस्त है, ना पाकिस्तानी है, लिहाजा उसका साथ नहीं दिया जा सकता। तो इसका मतलब यह है कि दो मुख्तलिफ मौक़िफ़ है इस मौजू पर। तो परवेज़ इलाही ऑलरेडी जो है यानी पहले से ही वो PTI से थोड़ा सा अलग है, लेकिन इन दोनों के दरमियान यानी PTI और परवेज़ इलाही या इमरान खान और परवेज़ इलाही के दरमियान जो मोहब्बत की असल पींग है, जो एक डोरी है जिस रस्सी से वो बंधे हुए हैं, वो है मोनस इलाही। और मोनस इलाही के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि परवेज़ इलाही के साथ जो भी सलूक हो, लेकिन मोनस इलाही जो हैं 2023 के इलेक्शन में PTI के कैंडिडेट होंगे और वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। आज इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौज़ूआत के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।